ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस की कामयाबी पर मुल्क भर में यौम तशक्कुर। बलोचिस्तान से गिलगित बल्तिस्तान खुशी से झूम उठा पूरा पाकिस्तान। ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस की कामयाबी पर जश्न फतह, ढोल की थाप पर भंगड़े, मिठाइयां तकसीम। मुल्क भर में सब्ज हिलाली परचम थामे शहरी सड़कों पर निकल आए। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद के फलक शगाफ नारे। अलीगढ़ इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी कराची में पाक फौज को जबरदस्त खिराज तहसीन। नौलखा चर्च लाहौर में बैनुल मज़ाहिब तशक्कुर रैली। पिशावर कला बाला हसार के सामने पाकिस्तान जिंदाबाद की गूंज। फैसलाबाद, उकाड़ा, तलागंग और कश्मोर में रैलियां। डेरा बुगटी, चमन, एबटाबाद, मुजफ्फराबाद और कोटली में भी भारत के खिलाफ फतह का जश्न। अफवाज पाकिस्तान के भारत को मुंह तोड़ जवाब से आवाम खुश। हमारी फौज ने हमारा सर फख्र से बुलंद कर दिया। पाकिस्तानी फौज अवाम की मांगों पर भी पूरा उतरी है और इंटरनेशनल दुनिया को भी मैसेज दिया है। आगे भी मुंह तोड़ जवाब देंगे। पाक फौज जिंदाबाद। उसके घर में घुसकर उसको बताया हम लोग मुकाबला करना जानते हैं। भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया। हमारी पाक आर्मी जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। अपने फौज से बहुत बहुत ज्यादा खुश है कि इनने हमारी इज्जत और आबरू का ख्याल रखा और इंडिया को भरपूर जवाब दे दिया। अमरीकी सदर ने मसला कश्मीर के हल की ख्वाहिश कर दी। डोनाल्ड ट्रंप ने सोशल मीडिया पोस्ट में लिखा, तनाज़ा कश्मीर के हल तक पहुंचने के लिए पाकिस्तान और भारत से मिलकर काम करेंगे। देखूंगा क्या 1000 साल बाद मसला कश्मीर का कोई हल निकल सकता है। अमरीका दोनों ममालिक से तिजारत को नुमाया तौर पर बढ़ाने जा रहा है। पाक भारत क़यादत ने बरवक्त समझा कि ये लड़ाई रोकने का वक्त है। सीज फायर ना होता तो लाखों अफराद मारे जाते। अमरीकी सदर ने पाक इंडिया क़यादत को मुखातिब करते हुए लिखा, आपके दलेराना इक़दामात ने आपकी मीरास को मज़ीद अज़मत बख्शी। मुझे फ़ख्र है अमरीका इस तारीखी और जुर्रतमंदाना फैसले तक पहुँचने में आपकी मदद कर सका। पाकिस्तान का मसला कश्मीर पर ट्रंप के बयान का खैर मकदम तर्जुमान दफ्तर खारजा शफकत अली खान कहते हैं, पाकिस्तान कश्मीर समेत भारत से तमाम मसाइल के हल के लिए पुरअमन मुज़ाकरात चाहता है। जंग बंदी मुआहिदा खिते की कशीदगी के खात्मे के लिए अहम पेशरफ्त है। अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक कश्मीरियों को हक़ खुद इरादियत दिया जाए। आलमी बरादरी इंडिया को पाकिस्तान के खिलाफ नाम नहाद दहशतगर्दी के झूठे बयानिए से रोके। सिंतास माहिदे को यकतरफा मुअत्तल नहीं किया जा सकता। पाकिस्तान अपने वादे पर कायम, सीज फायर की कोई खिलाफ वर्जी नहीं की। सीज फायर के बाद कल दोनों ममालिक के DGMOs बात करेंगे। पाक फौज से बदतरीन शिकस्त पर मोदी बरस पड़े। भारतीय वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत आला सतह की हंगामी मीटिंग। वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह, वज़ीर खारजा जयशंकर, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर अजित डोवल, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ अनिल चौहान और सर्विसेज चीफ की शिरकत। मोदी की मौजूदगी में आला ओहदेदार शिकस्त की जिम्मेदारी एक दूसरे पर डालते रहे। भारतीय वज़ीर आज़म की पाक फौज के हमलों में होने वाले नुकसानात की तफसीलात मुरतब करने की हिदायत। ईमान की ताकत से अपने से 5 गुना बड़े दुश्मन को शिकस्त दी। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी कहते हैं, हमारी बहादुर अफवाज ने भारतीय जौहरियत का मुंह तोड़ जवाब दिया। उसकी नाम नहाद फौज कुव्वत को सख्त ठेस पहुंचाई। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर सिद्धू, नेवल चीफ एडमिरल नवीद अशरफ, जवानों की बहादुरी और अनथक मेहनत ने पाकिस्तान को फतह से हमकिनार किया। मुश्किल वक्त में साथ खड़े होने पर चीन, अमेरिका, तुर्किया, सऊदी अरब और ईरान का शुक्रिया अदा करता हूँ। अपनी खुद मुख्तारी पर कभी समझौता नहीं करेंगे। अमन के लिए कश्मीर और सिंतास माहिदे जैसे मसाइल का हल नागुज़ीर है। मोदी सरकार का अखंड भारत का ख्वाब चकनाचूर। बांग्लादेश की अबूरी हुकूमत ने भारत नवाज साबिक वज़ीर आज़म हसीना वाजिद की जमात अवामी लीग पर पाबंदी लगा दी। बांग्लादेशी मुशीर कानून नासिफ नजर ने अवामी लीग पर पाबंदी का ऐलान किया। अवामी लीग पर इंसदादी दहशतगर्दी कानून के तहत पाबंदी आयद की गई। ऐलान होते ही बांग्लादेशी अवाम खुशी से सड़कों पर निकल आए। हसीना वाजिद के खिलाफ नारेबाजी इक़दाम हक और सच की फतह करार दिया। खित्ते में तरक्की और ताउन की नई राहें खुलने लगी। पाकिस्तान, चीन और अफगानिस्तान में इक़्तिसादी और सिक्योरिटी ताउन और इलाकाई इस्तेहकाम पर इत्तफाक। सैफरीकी मुज़ाकरात का काबुल में पहला इजलास। नुमाइंदा खुसूसी बराए अफगानिस्तान मोहम्मद सादिक की चीनी नुमाइंदे के साथ अफगान वज़ीर तिजारत से मुलाकात। तिजारत और इक़्तिसादी ताउन को फ़रोग़ देने पर तामीरी बातचीत। इजलास में CPEC को अफगानिस्तान तक तोसी देने के अज़्म का इयादा किया गया।
پاکستان کی فضائی حدود ہر قسم کی پروازوں کے لیے مکمل بحال. ترجمان وزارت مذہبی امور کے مطابق حج پروازیں شیڈول کے مطابق سعودی عرب روانہ ہوں گی. اب تک 19,669 پاکستانی عازمین سعودی عرب پہنچ چکے ہیں. دوسرے ممالک کے لیے پروازیں روانہ ہونے لگی. سیز فائر کے بعد پاکستان نے کرتارپور راہداری کو سکھ یاتریوں کے لیے کھول دیا. بھارت کی طرف سے جنگ بندی کے باوجود کرتارپور راہداری بند. اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے صدر کا پاک بھارت جنگ بندی کا خیر مقدم فلیمن یانگ کہتے ہیں سیز فائر علاقائی استحکام کے لیے دونوں ملکوں کے عزم کا آغاز ہے. دیر پا امن کے لیے سفارتی کوششوں اور بات چیت کو جاری رکھا جائے. لندن میں پاکستانی ہائی کمشنر ڈاکٹر فیصل کہتے ہیں امید ہے پاک بھارت جنگ بندی دیر پا ہوگی. پہلگام واقعے کی انکوائری میں پاکستان تعاون کرے گا. خطے میں پائیدار امن کے لیے مسئلہ کشمیر کا حل ضروری ہے. کشمیری عوام جو بھی فیصلہ کریں گے پاکستان ان کے ساتھ ہے. پاک فوج کے فیصلہ کن جواب نے بھارت کے ہوش ٹھکانے لگائے. جنگی جنون میں مبتلا مودی کو ٹرمپ سے پاکستان کو روکنے کی درخواست کرنا پڑی. ترجمان امریکی وزارت خارجہ ٹیمی بروس کہتی ہیں پاک بھارت جنگ بندی میں امریکی نائب صدر جیری وینس اور مارکو روبیو نے اہم کردار ادا کیا. امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کی سیز فائر پر پاکستان اور بھارت کی تعریف. کہا پاکستان اور بھارت وسیع تر مسائل پر کسی غیر جانبدار مقام پر مذاکرات کریں گے. سیز فائر ہوتے ہی بھارت کا انخراف. بھارتی عہدیداروں کا کہنا ہے جنگ بندی کے باوجود سنتاس معاہدہ معطل رہے گا. بھارت سے مذاکرات میں سنتاس معاہدہ کشمیر اور دہشت گردی کا مسئلہ زیر غور آئے گا. وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں چین، ترکیہ، سعودی عرب، UAE اور آذربائیجان نے پاکستان کا ساتھ دیا. امریکہ اور برطانیہ نے معاملے میں تعمیری کردار ادا کیا. سیز فائر پاکستان کی کامیابی اور بھارت کی بہت بڑی شکست ہے. انڈیا کو فوجی برتری کی جو خوش فہمی تھی وہ دور ہو گئی. اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادقی کا بھی آپریشن بنیان مرصوص کی کامیابی پر اظہار مسرت. بھارت نے بزدلوں کی طرح رات کی تاریکی میں حملہ کیا. پاکستان نے اپنے دفاع میں ہر سطح پر بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا. بلاول بھٹو زرداری کا کہنا ہے رافیل کو کوئی نہیں گرا پایا لیکن پاکستانی فضائیہ نے یہ کر دکھایا. سرکاری ٹی وی کو انٹرویو بولے پاکستان امن کا خواہش مند ہے مگر اپنی خود مختاری پر سمجھوتا نہیں کریں گے. پاکستان نے ذمہ دار ریاست کا کردار نبھاتے ہوئے 3 روز تک تحمل کا مظاہرہ کیا. بھارت پہلگام واقعے کی عالمی تحقیقات سے کیوں گھبرا رہا ہے؟ بھارت بلوچستان میں دہشت گردوں کی سرپرستی کرتا ہے. شری رحمان کہتی ہیں بھارت کبھی نہیں چاہتا تھا کشمیر کا مسئلہ اٹھے. دنیا نے جان لیا پاکستان اپنے دفاع میں ایک قدم پیچھے نہیں ہٹے گا. پاکستان کی قیادت مخلص، قوم متحد اور افواج ناقابل شکست ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کہتی ہیں شہداء کی قربانیوں کو رائیگاں نہیں جانے دیں گے. ایسا پاکستان بنائیں گے جسے کوئی دشمن میلی آنکھ سے دیکھنے کا تصور بھی نہ کر سکے. نوجوانوں کو تعلیم، ہنر اور ٹیکنالوجی سے آراستہ کریں گے. وزیر اطلاعات پنجاب عزمہ بخاری کہتی ہیں افواج پاکستان نے دشمن کو کبھی نہ بھولنے والا سبق سکھایا. شاہینوں نے دنیا میں اپنی مہارت کی دھاک بٹھا دی. پاکستان مسلم لیگ نون کا بھارت کے خلاف عظیم الشان فتح پر اظہار تشکر. پارلیمانی سیکرٹری پنجاب چودھری نعیم اجاز کی قیادت میں سہال پبلک سیکریٹریٹ سے شاندار ریلی نکالی گئی. ریلی بلو ورلڈ سٹی سے ہوتے ہوئے سہال میں اختتام پذیر ہوئی. چودھری بریر نذیر، حمزہ عامر اور ارشد اوان سمیت ہزاروں افراد کی شرکت. پارلیمانی سیکرٹری پنجاب چودھری نعیم اجاز نے خطاب میں کہا بزدل دشمن کی چیخیں پوری دنیا نے سنی. ہمیں اپنی افواج پر فخر ہے. صرف 2 گھنٹے میں بھارت کو شکست پاش دی. جنگی صورتحال کے باوجود پھل اور سبزیوں کی قیمتیں مستحکم رہیں. جنگ کے بادل چھپٹنے کے بعد اسلام آباد کے اتوار بازاروں میں خریداروں کا رش. خریداری کرنے والے شہری پاک فوج کی کارروائیوں سے خوش. وفاقی وزیر داخلہ کا اسلام آباد میں جناح اسکوائر انڈر پاس پروجیکٹ کا معائنہ. ترقیاتی کام کی رفتار اور معیار پر اطمینان کا اظہار. محسن نقوی نے رواں ماہ منصوبہ مکمل کرنے کی ڈیڈ لائن دے دی.
सड़क के तरफ ग्रीन एरियाज और बेहतरीन लैंडस्केपिंग की हिदायत, एक्सप्रेस वे पर तजावुजात के खात्मे के लिए फौरी कार्रवाई का हुक्म। कहा, इस्लामाबाद में अवाम के लिए आलमी मयार की सहूलतें पहली तरजीह हैं। चेयरमैन CDA मोहम्मद अली रंधावा ने तकमीली काम पर ब्रीफिंग दी। रूसी सदर की यूक्रेन से मुज़ाकरात दोबारा शुरू करने की तजवीज़। व्लादिमीर पुतिन ने बयान में कहा कि बराह रास्त मुज़ाकरात 15 मई को इस्तांबुल में शुरू होंगे। यूक्रेन से डायलॉग को कभी मुस्तरद नहीं किया, संजीदा बातचीत चाहते हैं। तनाज़ात की बुनियादी वजूहात को ख़त्म करने की ज़रूरत है। मुज़ाकरात के लिए फैसला अब यूक्रेन को करना है। बस एक खुदा नहीं होती वरना माँ क्या नहीं होती। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज मदर डे मनाया जा रहा है। माँ कुर्राए अर्ज पर मोहब्बत और एहसार का लाजवाब पैकर। माँ बच्चे की पहली दरसगाह। सदर, वज़ीर आज़म, वफाकी वज़ीर दाखिला और चारों वज़राए आला का खिराज अक़ीदत। मुल्क के बेशतर इलाकों में गर्मी की शदीद लहर बरकरार। चंद मकामात पर हल्की बारिश और यालाबारी की पेशगोई। कराची में आज दर्जा हरारत 36 डिग्री तक जाने का इम्कान। इस्लामाबाद, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में मतला जज़वी अबर आलूद। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, सिंध और बलोचिस्तान के ज्यादातर अजला में मौसम गर्म। बारखान, कोहलू, यौब, मूसा खेल, खुजदार में तेज हवाएं और बारिश का इम्कान।